अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वाशिंगटन से मैं हूं साकिबुल इस्लाम। आज मई की 13 तारीख है और यहाँ अमेरिकी दारकूमत में शाम के 8 बज चुके हैं। और आज जबकि पूरी दुनिया में कोरोना वायरस या कोविड-19 नामी बीमारी की वजह से हुए लॉकडाउन को 2 माह से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है, तो बहुत से ममालिक में लॉकडाउन को नरम कर दिया गया है, ख़त्म करने की बातें की जा रही हैं। और अमेरिका की मुतादिद रियासतों में भी ये सब कुछ हो रहा है। और आज के दिन ही अमेरिकी दारकूमत वाशिंगटन की हुकूमत ने ऐलान किया है कि लॉकडाउन या स्टे एट होम ऑर्डर्स जो हैं वो 8 जून तक नाफिजुल अमल रहेंगे। क्या वजह है कि कुछ रियासतें जो हैं वो खुल रही हैं, कुछ रियासतें बंद हो रही हैं, कुछ रियासतों में एक्सटेंड किया जा रहा है। दुनिया भर के ममालिक की भी यही सूरत हाल है। हालांकि ये बीमारी जो है मुसलसल फैल रही है और मज़ीद लोगों को अपना निशाना बना रही है। इस वक्त तक पूरी दुनिया में 44 लाख मरीज़ सामने आ चुके हैं और तकरीबन 2,97,000 के करीब हलाकतें हो चुकी हैं। और सिर्फ अमेरिका के अंदर जब 14 लाख से ज़्यादा मरीज़ और 85,000 के से ज़ायद हलाकतें हैं इस वायरस की वजह से, तो बहुत सी रियासतें जो हैं वहाँ पर लॉकडाउन में नरमी कर दी गई है। इसी तरह पाकिस्तान में भी लॉकडाउन में नरमी की गई है। बाज़ारों में ईद की वजह से शदीद रश देखने में आ रहा है लोगों का, और ईद की शॉपिंग ज़ोरों शोर से जारी है। लेकिन ये एक गलत इकदाम है और एक लोगों को सोच समझ के चलना होगा। ऐसे वक्त में जब सऊदी अरब में जहाँ पर ईद की छुट्टियाँ 23 से 27 मई तक हैं, तो वहाँ पर इस दौरान कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है कि 23 से 27 मई के दरमियान में 5 लोगों से ज़ायद के इकट्ठे होने पर पाबंदी होगी और ये कर्फ्यू नाफिजुल अमल रहेगा ताकि वायरस के फैलाव को रोका जा सके। इसी तरह दुनिया भर में जो है मुख्तलिफ ममालिक में लॉकडाउन नरम तो कर दिया गया है, लेकिन साथ साथ शदीद एहतियाती तदाबीर भी इख्तियार की गई हैं और लोगों को समझाया गया है कि किस तरह आपने बतदरीज अपनी ज़िंदगी को वापस नॉर्मल की तरफ लेकर आना है। शायद ये नॉर्मलसी हमें फिर ना मिल सके, लेकिन और इसको बहुत वक्त लगे जब तक हम ज़िंदगी को वापस अपने उस तरीके से जी सकें जैसे हम फरवरी 2020 से पहले थे। दूसरे जो नंबर पर जो मुल्क जहाँ पे सबसे ज़्यादा हलाकतें हैं वो बरतानिया सामने आया है, जहाँ पर 33,000 हलाकतें हैं। और इसके अलावा ब्राज़ील और रशिया में शदीद जो है इस वायरस का फैलाव देखा गया है। रशिया के अंदर जहाँ पर 2,40,000 के करीब इसके मरीज़ सामने आए हैं, वहाँ पर तकरीबन 2,200 के करीब हलाकतें हुई हैं सिर्फ। लेकिन फिर भी ये एक सर्ज है जो देखने में आया। इसके अलावा जो ब्राज़ील है वहाँ पर तकरीबन 1,80,000 के करीब मरीज़ सामने आए हैं और 12,000 हलाकतें हो चुकी हैं ब्राज़ील में। इससे पहले ऑफ कोर्स इटली, फ्रांस और जर्मनी जो है वहाँ पर भी इन मरीज़ों की तादाद जो है वो 27, 28 और 30,000 के करीब लगभग है। इसी तरह तो ये ममालिक जो हैं कुछ कोशिश कर रहे हैं कि लॉकडाउन को खोला जाए, लेकिन मेरे ख्याल से और बहुत से जो यहाँ पर सेहत आमा के माहिरीन हैं उनका भी ये कहना है कि अभी ये फैसला कबल वक्त होगा। डॉक्टर एंथनी फाउची जो हैं यहाँ पर नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ और वबाई अमराज के माहिर हैं और अमेरिका की कोरोना वायरस टास्क फोर्स के अहम रुकन हैं। उन्होंने भी कहा है अमेरिकी सेनेट के सामने एक समाअत के दौरान कि मुल्कों और रियासतों को कबल वक्त खोलना ख़तरनाक साबित हो सकता है और अभी ये वायरस जो है अपनी पीक देखेगा। जून के महीने में इस वायरस से हलाकतों की तादाद सिर्फ अमेरिका के अंदर 3,000 रोज़ाना के हिसाब से हो सकती है अगर लॉकडाउन को ख़त्म कर दिया जाता है। तो हुकूमतों को सोचने की ज़रूरत है। लेकिन दूसरी तरफ एक और इस वायरस के साथ साथ एक और फितना या एक और जो मसला है जिससे हम निबर्द आज़मा हैं, वो है इस वायरस के हवाले से फैलाई जाने वाली साजिशी थ्योरीज़, कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज़ जो हैं वो बहुत सी फैलाई जा रही है। और ख़ास तौर पर ये सिर्फ पाकिस्तान या तरक्की पजीर ममालिक की बात नहीं है, बल्कि तरक्की याफ्ता मुल्कों में भी इस तरह की थ्योरीज़ जो हैं वो ख़ास तौर पर सामने आ रही हैं। आज ही जर्मनी के शहर बर्लिन में बहुत बड़ा मुजाहरा हुआ जहाँ पर लोग लॉकडाउन ख़त्म करने का मुतालबा कर रहे थे और एक बड़ी तादाद वहाँ पर मजहबी जो है नुमाइंदों की थी, जिसमें कुछ लोगों ने जिसमें यहूदी जो लॉबी है उसके अरकान ने ये कहा कि ये जो पूरा वायरस का सिलसिला है ये एक यहूदियत के ख़िलाफ़ साजिश है। इस तरह कैथोलिक मज़हब के लोगों ने कहा कि ये कैथोलिक मज़हब के जो इज्तिमात हैं उनको ख़त्म करने की या उनको कम करने की एक कोशिश है। और इसी तरह पाकिस्तान में बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि ये यहूदियत की इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिश है। और फिर बिल गेट्स का नाम बहुत ज़्यादा आता है कि उनकी एक साजिश है कि पूरी दुनिया के
انسانوں کے اندر یہ چپ ڈال دی جائے اور ان کو مانیٹر کیا جائے. مطلب یہ اس طرح کی جو سازشی تھیوریز ہیں یہ تو آتی رہتی ہیں سامنے, اور مذہبی جو کلٹ ہیں وہ اس کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن پاکستان میں جس طریقے سے نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر لوگ بیٹھ کر اس کی باتیں کرتے ہیں, تو میری سمجھ میں نہیں آتا کہ پاکستان کی جو اتھارٹیز ہیں وہ اس پہ ایکشن کیوں نہیں لیتی. اگر عمران خان, جاوید چودھری اور پھر فیصل رضا عابدی جیسے سیاستدان بھی جب بیٹھ کر یہ بات کریں گے نیشنل ٹی وی کے اوپر کہ ہاں جی یہ وائرس کچھ نہیں ہے, یہ ایک سازش ہے جس کے تحت لوگوں کے دماغوں میں چپ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ان کے خون کے اندر چپ ڈال دی جائے گی ویکسین کے ذریعے, اور یہ بل گیٹس جو ہیں یہ پوری دنیا کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. اس طرح کی تھیوریز اگر آپ بیٹھ کے نیشنل ٹیلی ویژن پہ یا اپنے یوٹیوب چینل سے بات کریں گے تو لوگوں کو گمراہ کریں گے آپ. تو لوگ اس چیز کو اگر بلیو کرتے ہیں, کچھ چند فیصد بھی بلیو کرتے ہیں, تو یہ ایک بہت بڑا خطرناک جو ہے ٹکنگ ٹائم بم بن جائے گا کہ لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھیں گے کہ یہ تو ایک سازش ہے, یہ تو ایک جو ہے ہمارے خلاف, مسلمانوں کے خلاف ایک سازش ہے, تو پاکستان کے خلاف ایک سازش ہے. تو لوگ جو ہے اس چیز کو سیریس اگر لیتے ہیں تو یہ صرف آپ کے اس پہ ہوگا کہ آپ نے اگر یہ بات کی ہے اور اس کو آگے پھیلایا ہے, تو حالات جو ہے اگر خطرناک رخ اختیار کرتے ہیں تو اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے. لیکن پاکستان میں جو اتھارٹیز ہیں ان کو ضرور اس پر ایکشن لینا چاہیے. جیسے کہ ٹویٹر ہے, اس نے ابھی اعلان کیا ہے کہ کووڈ-19 یا کرونا وائرس کے حوالے سے کوئی بھی معلومات جو ہیں وہ اگر ٹویٹر کے اوپر ڈالی جاتی ہیں تو ان کو ماڈریٹ کیا جائے گا, ان کو دیکھا جائے گا, اور ان کے نیچے اگر تو وہ اگر وہ بہت زیادہ خطرناک جو ہے گمراہ کن معلومات ہیں تو ان کو ڈیلیٹ کر دیا جائے گا, اور اگر کوئی بندہ اپنا اوپینین دے رہا ہے تو اس کو ماڈریٹ کیا جائے گا, اس کے نیچے صحیح معلومات جو ہیں وہ پوسٹ کی جائیں گی اس ٹویٹ کے نیچے, اور اس کو پھیلانے سے روکا جائے گا کہ اگر لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک سازشی جو ہے ایک سازش ہے جس کے تحت لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے دنیا بھر میں ان کے خون میں یا دماغ میں وائرس کی ویکسین کے ذریعے چپ ڈالی جائے گی. یہ ایک نہایت ہی بھونڈا قسم کا ایک نظریہ ہے جو پہلے بھی جب ملیریا کے حوالے سے بل گیٹس نے کوششیں کی تھی تو اس کے حوالے سے بھی سامنے آیا تھا, لیکن اس کے کوئی ٹھوس جو ہے ثبوت نہیں ہے, اور یہ محض لوگوں کو گمراہ کرنے کی ایک سازش ہے. WHO بھی اس کے حوالے سے بات کر چکا ہے, اور آف کورس اگر یہاں پہ بات کریں تو امریکہ کے اندر رائٹ ونگ کے جو لوگ ہیں یا کچھ یہاں پر بھی اس طرح کے جو لوگ ہیں جو اوپینین دیتے ہیں اپنے, اور وہ بھی اس طرح کی جو ہے کانسپریسی تھیوریز ہیں ان کو پھیلاتے ہیں. تو یہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہے, میں نے جیسے پہلے کہا کہ جرمنی کے اندر, ترقی یافتہ ملکوں کے اندر, امریکہ کے اندر بھی اس طرح کی سازشی جو تھیوریز ہیں ان کو بڑھاوا دیا جاتا ہے. لیکن آپ لوگ اپنے یہاں پر اس حوالے سے ماڈریشن ہوتی ہے, لوگوں کو ان کے الفاظ اور ان کے جو ایکشنز ہیں ان کا ذمہ دار ٹھہرایا جاتا ہے اور ان کے خلاف ایکشن لیا جاتا ہے. تو آپ بھی اگر اس طرح کی کوئی سازشی تھیوریز ہیں, اس طرح کی باتیں ان پہ سنتے ہیں, تو پلیز اپنی ریسرچ کریں, جا کر اس کو پڑھیں آن لائن, اور ایسے مستند اور جو ایسے اداروں کی باتوں پر یقین کریں جو مستند ہیں, جو پوری دنیا میں جن کو مانا جاتا ہے. WHO ہے, سینٹر فار ڈیزیز کنٹرول ہے, اس کے علاوہ آپ کی اپنی حکومت جہاں جہاں آپ لوگ ہیں وہاں کی حکومتیں جو ہیں وہ کیا کہہ رہی ہیں, ان کی بات کو سنیں آپ, بجائے اس کے کہ آپ ایسے لوگوں کی بات سنیں جو محض کچھ لائکس کے لیے, کچھ نمبرز کے لیے ان کے یوٹیوب چینل کے اوپر اور اپنے پیسے بنانے کے لیے اس قسم کی سنسنی خیزی پھیلاتے ہیں, اور پھر جو عوام ہے وہ اس کا خمیازہ بھگتتے ہیں. تو اس وقت بھی پاکستان میں جو حالات ہیں وہ بہت خطرناک ہیں. پاکستان میں لوگوں کو چاہیے کہ ابھی بھی سوشل ڈسٹینسنگ کو قائم رکھیں, اپنے آپ کو, اپنے ارد گرد کے ماحول کو بچائیں اور گھروں پر رہیں. خدا را میں پچھلے 2.5 مہینے سے گھر سے کام کر رہا ہوں, اور محض ضرورت کی چیز لینے کے لیے گھر سے باہر چند ہی بار نکلا ہوں جو میں اپنی انگلیوں پہ گن سکتا ہوں. تو یہ میرا فرض ہے کہ میں اپنی حکومت, جہاں پر جس جگہ میں رہ رہا ہوں, اس حکومت کی بات سنوں اور اس پر عمل درآمد کروں. تو آپ بھی جہاں ہیں, آپ کی حکومت جو کہتی ہے پلیز اس پر عمل درآمد کریں, کیونکہ اس وائرس سے لڑنے کا فی الحال یہی طریقہ ہے جب تک کوئی ویکسین سامنے نہیں آ جاتی.